बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा जो कि इन दिनों आज़ाद कश्मीर इंतखाबात की कंपेन जो है वो चला रही हैं, और इसी सिलसिले में आज उन्होंने कश्मीर के इलाके हटियां बाला में जो है वो जलसा भी किया। लेकिन नाज़रीन, मरीम नवाज़ ने आज नवाज़ शरीफ से ही एक बड़ा फ्रॉड जो है वो किया है, और जो कश्मीरी अवाम है कश्मीरी अवाम को भी शायद उन्होंने बेवकूफ़ समझा है और बेवकूफ़ समझकर चूना जो है वो लगा दिया है। लेकिन इनका ये फ्रॉड सामने आ चुका है, और इनकी अगर कोई जो बची कुची शरीफों की जो इज़्ज़त थी वो भी इस फ्रॉड के बाद अब चली गई है। मामला क्या है नाजरीन, इसकी तफसीलात क्या हैं, इस हवाले से बड़ी अहम चीज़ें हैं जो कि आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर जो है वो करूँगा। इन तमाम मामलात पर आने से पहले नाज़रीन, सबसे पहले तो बड़ी है कि ये मज़े की वीडियो है। ये वीडियो मैं आपको सुनाना चाहूँगा, और चूँकि सारी आगे चीज़ें इससे लिंक्ड हैं, फिर उसके बाद जो मज़ीद डिटेल्स हैं उसकी तरफ मैं आता हूँ। तो ये वीडियो नाज़रीन आप ज़रूर देखें, आप यकीनन इसको एंजॉय भी करेंगे और इसको आप सुने गौर से। ओ नहीं नहीं, मेरे दम के गिलास तो लेके आओ, सिर्फ मैं प्राइम मिनिस्टर नहीं बनता। मैम, आप आपने ऐसे पोज करना है जैसे आप बहुत मासूम और भोली भाली हूँ, और आपको कश्मीर में आके जन्नत जैसे महसूस हो रहा है, और आपके मुंह से वो सुकून छलकना चाहिए। प्लीज प्लीज प्लीज, अगर मैं पॉलिटिक्स में ना आती ना तो मैं बहुत हॉलीवुड की बड़ी स्टार होती। तुमसे ज्यादा अच्छी अदाकार मैं हूँ। अच्छा, आपने मुझे बहुत ना ऐसे एंगल से मिनिस्टर बहुत प्रिटी लगूँ, ऐसे पीएम लगूँ, और मतलब मासूम सी लगूँ। बहुत ओवर एक्टिंग होती है आप ऐसे। अच्छी में लगी है ना, मैं लग रही है ना प्राइम मिनिस्टर। शुक्रिया। अब तो मुझे इस सहारों को साबित भी करना होगा कि नवाज शरीफ कश्मीरी है। ये मामला जो था ना, अच्छा ये मज़ीद भी आगे वो भी सुने। लेकिन सिर्फ मैं प्राइम मिनिस्टर नहीं बनता। अच्छा, ये जो सारा मामला था नाज़रीन, ये बेसिकली मरीम नवाज़ की ये जो बच्ची हैं, बड़ी ज़बरदस्त इन्होंने एक्टिंग की है, और मरीम नवाज़ की असल में ये नकल जो है वो उतार रही थी। और मामला जो सारा था वो शुरू किस तरह से हुआ, वो इस तरह से हुआ, जो एक बड़ा फ्रॉड मरीम नवाज़ शरीफ से भी किया और चूना जो कश्मीरी अवाम को भी लगाया, वो जो है वो इस तस्वीर में है। ये तस्वीर जो है वो आप सोशल मीडिया पे भी मुख्तलिफ़ जगहों पर आप देख भी रहे होंगे, और ये मैं तस्वीर आपके सामने भी रख रहा हूँ। इस तस्वीर में क्या होता है कि मरीम नवाज़ जो है वो फ़ेक कटिंग करके, और ये जो तस्वीर है नवाज़ शरीफ की वो लगाती हैं, और ऊपर अपने ट्वीट में ये लिखती हैं कि कश्मीर से रिश्ता बहुत पुराना है। और ये जो फ़ोटोशॉप की गई तस्वीर होती है ये बाद में पकड़ी जाती है। लोग जो मरीम नवाज़ साहिबा उन्हें बेवकूफ़ समझ रही हैं, वो बेवकूफ़ नहीं है। इस तस्वीर के बाद जब मरीम नवाज़ को ट्रोल किया जाना शुरू हुआ सोशल मीडिया के ऊपर, जब उनका ये फ्रॉड पकड़ा गया, तो मरीम नवाज़ ने अपनी ये ट्वीट जो है वो डिलीट कर दी। लेकिन इस ट्वीट के ऊपर बड़ा दिलचस्प मज़े के जो कमेंट्स थे, मज़े की जो ट्वीटें थी सोशल मीडिया पे, वो आई। कुछ मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ, यकीनन आपको भी जो है वो अच्छी लगेंगी। तो एक सारिफ ने इस ट्वीट के ऊपर वो ये लिखते हैं कि फ़ोटोशॉप तो ठीक से करवा लिया करो मोहतरमा, पहले पैसे पूरे दिया करो ताकि काम प्रोफेशनल लगे, ये किसी 10 साल के बच्चे का काम लग रहा है। अच्छा, आगे इसी तरह से एक सारिफ जो हैं वो मरीम नवाज़ पर तंज़ करते हुए ये कहते हैं कि अगर भारत नवाज़ शरीफ की ज़िंदगी की गारंटी दे दे तो नवाज़ शरीफ कश्मीर की जंग लड़ने खुद जाएगा। मरीम नवाज़ का मतवक्के बयान। अच्छा, ये बयान उस पर आया कि आपको याद होगा गुज़श्ता दिनों में मरीम नवाज़ ने कहा था कि नवाज़ शरीफ की ज़िंदगी की ज़मानत दें तो वो पाकिस्तान वापस आ जाएंगे। तो वो जो बड़े नारे लगा रही हैं आजकल के, कश्मीर की जंग लड़ेंगे और ये करेंगे और वो करेंगे, तो उस पर ये ट्वीट सामने आया, तंज़िया ट्वीट ये आया कि नवाज़ शरीफ की अगर गारंटी दे दी जाए ज़िंदगी की तो नवाज़ शरीफ ख़ुद कश्मीर में जाकर जंग जो है वो लड़ेंगे। अच्छा, इसके अलावा नाज़रीन एक और ट्वीट में आगे एक सारिफ वो लिखते हैं कि ये वो खातून है जो जाली तस्वीर लगाकर अपने आप को जलील करवाती है। अच्छा, मज़ीद एक सारिफ लिखते हैं, इस माई को कोई बताए। अच्छा ये ट्वीट से पहले जो है वो आप पहले ये तस्वीर जो है वो देख लें। ये जो है वो मरीम नवाज़ ने जो आज जलसे से ख़िताब किया,
اور اپنے خطاب میں وہ یہ کہتی ہیں کہ کشمیری کی جو کارکردگی ہے اس کا حساب مانگیں گے. تو محترمہ کشمیر کی کارکردگی کا جو حساب ہے وہ آپ نے کس سے مانگنا ہے، کیونکہ کشمیر میں گزشتہ 5 سال سے آپ ہی کی حکومت ہے. تو اس کے اوپر ایک صارف لکھتے ہیں کہ اس مائی کو کوئی بتائے کہ کشمیر میں خان کی نہیں بلکہ آپ کے بھگوڑے والد صاحب کی حکومت تھی. تو یہ تو مریم نواز کا آج کل حال ہے کہ وہ مطلب بالکل انہیں سمجھ نہیں لگ رہی کہ کبھی وہ جس طرح سے ماضی میں کیلبری فونٹ جو ہے وہ ان کا آیا، بڑا وہ مشہور رہا سکینڈل. اس کے بعد عمران خان صاحب کے جو لاہور کے جلسے ہوتے ہیں اس کے اوپر وہ کیا کرتی ہیں، وہ اپنی آگے تصویر لگا کر تو کہتی ہیں شکریہ لاہور، حالانکہ وہ جو جلسہ تھا لاہور کا وہ عمران خان کا تھا اور اس میں جتنی بڑی ساری کارکنوں کی جو تعداد تھی. اسی طرح سے آج یہ کیا ہوتا ہے کہ مریم نواز یہ جو نواز شریف کی جو تصویر ہے اس کو فوٹو شاپ کر کے تو وہ جو ایریا ہوتا ہے اس میں لگاتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جی یہ دیکھیں نواز شریف کشمیر میں ہیں. تو اس کے اوپر کافی انہوں نے کشمیری عوام کو سمجھا کہ وہ بیوقوف ہیں، لیکن ایسا بالکل بھی نہیں ہے. عوام بیوقوف نہیں ہے، عوام کو معلوم ہے کہ آپ کیا کر رہی ہیں، اور مطلب یہ کہ عقل دھنگ رہ جاتی ہے کہ جس طرح کا یہ آپ نے جو ہے وہ کام کیا ہے. آخر میں ناظرین میں آپ کے ساتھ ایک اور ویڈیو شیئر کرنے جا رہا ہوں راجہ فاروق حیدر صاحب کی. راجہ فاروق حیدر صاحب جو کہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، بلکہ ابھی بھی وہ وزیر اعظم تھے ان انتخابات میں، مسلم لیگ نون کے بڑے سینئر رہنما ہے. ان کی آپ لائلٹی چیک کریں اس ویڈیو میں کہ کس طرح سے وہ عوام سے مخاطب ہوتے ہیں، اور اس کے بعد اس کے اوپر میں بات کرتا ہوں. سب سے پہلے آپ یہ کچھ سیکنڈ 12 سیکنڈ کی ویڈیو یہ دیکھیں. اس ویڈیو میں بیسیکلی ناظرین یہ ہوتا ہے کہ راجہ فاروق حیدر سے وہ جو خاتون تھیں وہ اپنی کوئی پرابلم جو ہے وہ شیئر کر رہی تھی، اور راجہ فاروق حیدر صاحب بلکہ انہیں آپ کیا ہم کہیں، ان کا آپ رویہ دیکھیں کہ کس طرح سے ایک خاتون کو وہ کتنی گندی گالی، خیر گالی تو گندی ہوتی ہے، گالی جو ہے وہ ننگی گالی انہوں نے اس خاتون کو دی. اور بڑا افسوسناک یہ رویہ تھا ان کی جانب سے جو انہوں نے اس خاتون سے برتا، اور یہ گالی جو ہے وہ انہوں نے دی. یہ عوام کے نمائندے ہیں اور یہ مسلم لیگ نون کا اصل چہرہ ہے جو آج سامنے آیا ہے. اور یقین مانیے کہ وہ اس وقت اتنے زیادہ بوکھلاہٹ کا شکار ہیں، کیونکہ جس طرح سے عمران خان صاحب کی جو گرپ ہے کشمیر الیکشن کے اوپر یہ مضبوط ہوتی جا رہی ہے. اوبیسلی کشمیر جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو اپنے ہاتھوں سے جاتا دکھائی دے رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ ساری جو فرسٹریشن ہے وہ ان کے ذہنوں میں ہے اور ان کا اصل اب باہر آ رہا ہے. مریم نواز جو جال سازی بازی پہ بھی کرتی رہیں، ابھی بھی ان کی جال سازی آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے فوٹو شاپ کر کے اور وہ یہ کر رہی ہیں، نواز شریف کی جو ہے وہ تصویریں لگا رہی ہیں، اور راجہ فاروق حیدر کا رویہ جو ہے وہ آپ دیکھ لیں. ایک وزیر اعظم، اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کے اوپر تقریر کرتے ہیں کہ وہ اس طرح سے ہے، وہ اس طرح سے. اصل میں آپ کا کیا رویہ ہے، عام عوام کے ساتھ آپ کا کیا رویہ ہے کہ ایک خاتون جو کہ آپ کو اپنی کوئی بھی جو پرابلم ہے وہ بتا رہی ہے، وہ چاہتی ہے کہ اس کا حل ہو، لیکن آپ بجائے اس کو تسلی دینے کے، اس کی بات سننے کے، آپ الٹا آگے سے گالیاں دیتے ہیں. تو یہ کسی سیاستدان کا کام نہیں ہو سکتا، یہ کسی اچھے عوامی نمائندے کا کام نہیں ہو سکتا. اوبیسلی یہ جو کام ہے یہ ہی اصل چہرہ ہے مسلم لیگ نون کا جو کہ آج راجہ فاروق حیدر نے دکھایا. ناظرین آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، امید ہے کہ آپ کو آج کا ویلاگ پسند آیا ہوگا. مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.